बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के पाक और बाबरकत नाम के साथ, जो रहमान भी है रहीम भी है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? ठीक ठाक है? आपकी दुआ से हम भी बिल्कुल ठीक ठाक है। मैं हूं आपकी सिस्टर हिना जाई। शुरू करते हैं आज का व्लॉग, हमारे साथ रहिएगा। उससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि जो हमारे चैनल पे नए हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे घंटे के बटन को दबा दें। उससे क्या होता है कि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच जाया करेगा। और जिन लोगों ने ऑलरेडी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है उनका हम दिल से शुक्रिया अदा करते हैं जी। तो व्यूअर्स, आज मैं काफी अरसे से काफी टाइम से सोच रही थी, तो मेरे जहन में ना आज एक बात मेरे जहन में आई ना, क्योंकि हम लोग मतलब देखे हर किसी का दिल करता है कि सबके पास औलाद हो। औलाद जैसी नेमत अल्लाह ताला सबको अता करे, लेकिन जिन लोगों की औलाद नहीं होती वो लोग किस तरह अल्लाह माफ करे तकलीफ में रहते हैं, ये वही जानते हैं या उनका खुदा जानता है, या अल्लाह जानता है या अल्लाह के बंदे जानते हैं। हम लोग नहीं जान सकते जिनके औलाद नहीं है। और जिनके औलाद होती है और नाफरमान हो जाए बड़ी होकर, तो उस जैसा इंसान, शायद बदनसीब इंसान जैसा दूसरा इंसान कोई नहीं होता। हम लोग अक्सर देखते हैं कि धोखा हो गया जी, फलां ने मोहब्बत में धोखा खा लिया है, फलां ने मोहब्बत में धोखा दे दिया है। हम लोग कभी ये जानने की कोशिश ही नहीं करते कि मोहब्बत किसको किससे हुई, किसने किससे की। हम मोहब्बत तो कर लेते हैं, दिल है ना, दिल तो पागल है, मोहब्बत तो कर बैठते हैं यूं ही चलते चलते रास्ते में। लेकिन व्यूअर्स, आपको एक हैरत अंगेज बात बताऊं, एक पते की बात बताऊं, कभी कभी हमें मोहब्बत अपनों से हो जाती है, अपने पैदा कर दे औलाद से हो जाती है। क्या ये जुर्म है? औलाद से मोहब्बत करना जुर्म है? उसकी सजा मिलनी चाहिए वालिदैन को? इस सवाल का जरूर जवाब दीजिएगा। क्या औलाद से मोहब्बत करने की भी सजा होनी चाहिए वालिदैन को? इंसान हर किसी से धोखा खाते, क्या औलाद से भी धोखा खा सकता है इंसान? औलाद भी धोखा देती है। साइंसदान बड़े बड़े तजर्बे करते हैं। शेक्सपियर था बहुत बड़ा, आपको पता है, फिलोसफर था, अफसाने लिखा करता था वो बंदा, बहुत बड़ा। शायद उसने भी माँ के बारे में, शायद मेरा नहीं हाल, कभी उसके भी दिल में आया होगा कि कोई औलाद अपनी माँ को धोखा दे सकती है। आज मैं जिस माँ की बात कर रही हूँ वो इटली से ताल्लुक था उनका, उस माँ का इटली से ताल्लुक था। बहुत ठीक ठाक घराने की वो औरत थी, वो माँ बहुत ठीक ठाक अमीर घराने की थी। उस माँ के 3 बेटे 1 बेटी थी। अल्लाह ताला ने औलाद दी, और शायद हर माँ की तरह वो माँ भी दुआ करती होगी कि या अल्लाह मेरी औलाद नेक और सालिहा देना। लेकिन कभी कभी हमें 10 बच्चे होते, किसी एक से मोहब्बत हो जाती है। क्या करे बंदा? किसी की बातें बहुत अच्छी लगती हैं, ये कुदरती चीज है, इस पे आपका अख्तियार नहीं, इस पे किसी का भी अख्तियार नहीं है, कुदरती चीज है ये। लेकिन शायद कभी कभी हम दूसरे का हक भी एक औलाद को दे देते हैं, जो शायद गलत है। ऐसा नहीं होना चाहिए व्यूअर्स। शायद माँ है, क्या कर सकते हैं, माँ के लिए तो सारे बच्चे प्यारे थे, लेकिन एक से बंदा थोड़ा ज्यादा कर जाता है, एक औलाद से। और आप लोग देखिएगा, सर्च कीजिएगा, जिस औलाद को माँ बाप से प्यार मिलता है, एंड में वही औलाद माँ बाप के गुजर जाने के बाद धक्के खाती है। ये मैं नहीं कहती, ये आपके इर्द गिर्द की दुनिया कहती है, ये तजर्बा कहता है, मैं नहीं कहती। बाज़ औक़ात क्या होता है कि व्यूअर्स, अगर आप एक बच्चे से प्यार करते हैं, मैं इसलिए ये बात कर रही हूँ, बहुत सी माएँ मुझे सुन रही होंगी, मुझे देख रही होंगी, किसी एक बच्चे से माँ को ऑटोमेटिकली मोहब्बत हो जाती है। जिनके 4-4, 5-5 बच्चे, 6-6 बच्चे होते हैं, उनमें से किसी एक पे बंदा निछावर हो जाता है। क्या करे, कुदरती अमल है। लेकिन कभी कभी वो माँ जो मोहब्बत करती है उसकी सजा औलाद को भी मिल जाती है। और कभी कभी शायद ना जाने अनजाने में वो जिस औलाद को चुन लेती है अपने बुढ़ापे का सहारा, जैसे इटली की माँ ने कर दिया, शायद औलाद भी जालिम हो जाती है। व्यूअर्स, कभी कहीं ऐसा होता है कि एक माँ अपने बच्चे से बहुत प्यार करती है, एक बच्चे को वो बच्चा मासूम होता है, वो बच्चा भोला भाला होता है, माँ को उससे ऑटोमेटिकली मोहब्बत हो जाती है बाकी बच्चों को। लेकिन बाकी बच्चे आप तजर्बा कीजिएगा, आप सर्च कीजिएगा, रिसर्च कीजिएगा,
میں بار بار یہ بات اس لیے کہہ رہی ہوں کہ شاید میں غلط ہوں، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، آپ لوگ ریسرچ کیجئے گا کہ یہ بات سچ ہے کہ نہیں، کیونکہ جو پیچھے باقی بچے رہ جاتے ہیں نا، وہ اپنے دل میں کینہ پال لیتے ہیں، غبض رکھ لیتے ہیں دل میں، جسے اللہ نے سخت ناپسند کیا ہے، سخت ناپسند کیا ہے۔ بچے اس سے جتنا بچ سکتے ہیں، بچے کینہ سے، غبض سے، منافقت سے، اپنے پیاروں سے محبت کریں۔ اگر اپنے ماں باپ نے کسی ایک بچے کے پہ تھوڑی زیادہ محبت کر دیا، آپ کو اس کے اوپر، شاید آپ کے ماں باپ کو آپ میں کوئی چیز تو نظر آئی جو اس بچے میں نظر نہیں آئی، شاید ماں باپ کو یہ چیز نظر آئی کہ یہ میرا بچہ جو ہے دنیا میں سروائیو نہیں کھیلا کر سکتا، اس لیے ماں باپ کو اس بچے سے محبت ہو جاتی ہے، لیکن اس بچے کو سزا نہیں دینی چاہیے۔ اور یہ بھی ساتھ ہی جیسے اٹلی کی ماں کے ساتھ ہوا ہے، ایسا بھی کسی ماں کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بھی اپنے ایک بیٹے سے بہت زیادہ محبت کر بیٹھتی ہے اور اس کی محبت میں اندھی ہو جاتی ہے، اسے اس بیٹے کی محبت میں یہ بھی نظر نہیں آتا کہ یہ بیٹا کیا کر رہا ہے میرے ساتھ، میں اس کے پیچھے کیوں بھاگی جا رہی ہوں۔ وہ بیٹا 2 وقت کی روٹی دے رہا ہے آپ کو، چلے کبھی کبھار کوئی کپڑا بنا کے دیتا ہوگا اس ماں کو، جو کوئی ایسی انہونی بات تو نہیں، وہ لاکھوں کروڑوں کما رہا ہے بیٹا، کروڑوں کماتا ہے وہ بیٹا، لاکھوں کماتا ہے، چلے کروڑوں نہیں کما رہا ہوگا، لاکھوں کما رہا ہوتا ہے وہ بیٹا، لیکن وہ اپنے 10 بچے تو پال لیتا ہے، ایک ماں نہیں کیا پالی جاتی اس بیٹے سے؟ سوچنے کی بات ہے نا ویورز، سوچنے کی بات ہے، بہت گہرائی والی بات ہے کہ بڑے کہتی ہیں، بچپن سے سنتے آ رہے ہیں ماں 10 بچے پالتی ہے، 10 بچے مل کے ایک ماں کو نہیں پال پاتے، لیکن جن کے پاس دولت ہے وہ تو ماں کو خواہشات پوری کر سکتے ہیں، اور خاص طور پہ جب ماں کی پینشن آتی ہو۔ ویورز، یہ آدمی جو ہوتا ہے، یہ اس کی ماں کی پینشن آتی ہوتی ہے، جو اٹلی کی ماں ہوتی ہے جس کی میں بات کر رہی ہوں اس وقت، اس کی پینشن آ رہی ہوتی ہے، اس کے جو ہسبینڈ ہوتے ہیں جو وفات پا چکے ہوتے ہیں، وہ بھی اپنے دور میں کوئی سرکاری ملازم رہ چکے ہوئے ہیں، کوئی سرکاری ملازم تھے، وہ بھی ان کی بھی پینشن آ رہی تھی، دونوں میاں بیوی کی پینشن وہ صرف اپنے ایک بیٹے جو منجلا بیٹا تھا اس پہ نچھاور کر رہی تھی، جو درمیان والا بیٹا تھا اس پہ نچھاور کر رہی تھی وہ ماں۔ پھر ایک وقت ایسا آیا، اللہ جانے کیا ہوا کیا نہیں، اس بیٹے نے کیسے ماں کو اپنی باتوں میں ورگلایا، کیا بولا اس ماں کو کہ اپنے بھائیوں سے بھی حصہ لے کے آؤ، اس ماں کے دل میں کیا ڈالا، اس ماں کے کانوں میں کیا ڈیلا، ہمیں نہیں پتا، لیکن سنا ہے کہ وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ اپنے بھائیوں سے بھی حصہ لے کے آئے۔ اس ماں کا ایک ہی بھائی ہوتا ہے، اس عورت کا ایک ہی بھائی ہوتا ہے، وہ اپنے بھائی کو مجبور کرتی ہے کہ نہیں مجھے حصہ دو، مجھے حصہ دو، پتہ نہیں شاید اس کا بھائی خود ہی اسے کو حصہ دے دیتے ہیں، وہ حصہ بھی لے کے وہ ماں اپنے اس بیٹے کو دے دیتی ہے، دوسروں سے چھپ چھپا کے۔ وہ بیٹا شاید ماں کو اتنا اس نے ہاتھوں میں کیا ہوتا ہے کہ ماں تو دوسرے بیٹے کو نہ بتانا، جو اکثر ہم لوگ کر جاتے ہیں، اکثر دنیا میں آپ لوگوں کا بھی تجربہ ہوا ہوگا، اکثر لوگ کہہ جاتے ہیں کہ یار دوسرے کو نہ بتائی تیرے پاس پیسہ ہے، کس وجہ سے کہ یار دوسرا تیرے سے چھین لے گا، یہ بات دل میں ڈال دی جاتی ہے۔ ماں کو بھی پتہ نہیں اس نے کیا بولا ہوگا اپنی ماں کو کیا نہیں، وہ ماں جو ہوتی ہے وہ اپنے کسی بیٹے کو نہیں بتاتی کہ میرے پاس پیسہ ہے، میں نے اپنے بھائیوں سے حصہ لے لیا ہے، وہ حصہ بھی اپنی پینشن بھی، اپنا جو سامان ہوتا ہے، جو ساری زندگی اس بوڑھی ماں نے، جب وہ بوڑھی ہو چکی ہوتی ہے، اسے اس کے بیٹے کے بچے جوان ہو چکے ہوتے ہیں، وہ ان کو دے دیتی ہے، دے دیتی ہے ان کو۔ وہ بیٹا کیا کرتے ہیں، جب سارا کچھ اس بیٹے کے قبضے میں آ جاتا ہے، وہ شاید پینشن کے بھی کاغذ وغیرہ فل کر کے اس بیٹے کو دے دیتی ہے وہ ماں، کی ظاہری بات ہے وہ ایک طرح سے وراثت تھی، ایک طرح سے اس کا حق تھا، وہ شاید یہ گئی ہوگی، مجھے اس پروسیجر کا تو نہیں پتا، وہ شاید گئی ہوگی دفاتر وغیرہ میں، انہوں نے بولا ہوگا، اس ماں بہرحال اس ماں نے نا ویورز، مجھے اس کی گہرائی تو نہیں پتا، لیکن سنا ہے کہ اس ماں نے اپنا سب کچھ اس بیٹے کو دے دیا، اور اینڈ میں اس بیٹے نے اس ماں کے ساتھ کیا کیا، جب سب کچھ اس نے حاصل کر لیا، لے لیا، تو آرام سے اپنی ماں کو کہتے ہیں ماں تو اب چلی جا یہاں سے، میں نے اپنی بیٹیوں کی شادی کرنی ہے۔ کیسا بیٹا تھا یہ، کیسا بیٹا تھا، خود غرض، ظالم، سفاک، اس حد تک سفاک کہ اپنی ماں کا تو نے سب کچھ لے لیا ہے، تھوڑا سا تو سوچ کہ تیری ماں اس بڑھاپے میں کہاں جائے گی،
व्यूवर्स, यहाँ मुझे अपने ना एक किस्सा याद आ रहा है, एक बात याद आ रही है, शायद आप लोगों ने भी ये किस्सा सुना होगा कि एक बाबा जी होते हैं, वो उनकी ना पता नहीं 5-6 औलादें होती हैं, उन बुजुर्गों की ना 5-6 औलादें होती हैं। कितने बेटे कितने बेटियां ये तो नहीं मुझे पता, लेकिन कुछ बेटियां होती है कुछ बेटे होते हैं, मिली जुली औलाद होती है। वो क्या करते हैं बाबा जी के, वो ना जब बीवी वफात पा जाती है सब बच्चों को हिस्सा दे देते हैं, अपनी जायदाद में से सबको हिस्सा दे देते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने भी इसी का हुक्म दिया हुआ है। वो सब बेटों को हिस्सा दे के तो वो एक पोटली बना लेते हैं, वो बाबा जी पोटली बना के उसके अंदर वो मतलब पता नहीं क्या रखती है, अपनी सारी जिंदगी की जमा पूंजी। वो अपने बेटी के घर जाते हैं तो बेटी को कहते हैं ये मेरी जिंदगी भर की जमा पूंजी है। बेटी कहती है कि बाप को कि अब्बा जी आप ये मुझे दे दे, मैं हिफाजत से रख दूं। वो कहते हैं नहीं, मैं नहीं तुम्हें दूंगा, ये तो मेरी उम्र भर की कमाई है, मैंने तुम लोगों को सब कुछ दे दिया, अब ये मेरा है। वो बेटी अपने बाप की बड़ी खिदमत करती है। जब वो बेटे के पास जाता है तब भी वो उस पोटली को अपने तकिए के नीचे रखता है, तकिए की जगह पे अपने सर के नीचे रखता है वो बाप। इसी तरह उसकी जिंदगी के दिन गुजरते रहते हैं। वो वॉशरूम में जाता है तब भी वो पोटली अपने बेड पे या वो चारपाई पे रख के नहीं जाता, अपने साथ लेके जाता है। आखिर एक दिन ऐसा आता है कि उसके आखिरी अयाम आ जाते हैं, यानी आखिरी वक्त आ जाता है, वो आदमी दुनिया को खैर बात कह देता है, अपनी जिंदगी भर की जो जमा पूंजी थी ना उसको भी बाय बाय कर देता है वो आदमी। वो बुजुर्ग जो थे उसको भी अल्लाह हाफिज कह देते हैं। शायद वो बेटे के घर में वफात पाते या बेटी के घर में, ये तो नहीं मुझे पता, लेकिन किसी एक औलाद के घर में वो बाबा जी वफात पा चुके होते हैं। क्योंकि जब भी बाबा जी अपनी बेटी के घर जाते हैं या किसी के घर भी जाते हैं, बेटों के घर, बेटी के घर, बेटियों के घर, तो वो कहती हैं आओ अब्बा जी आए बैठे, क्या पकाए आपके लिए। वो बड़ी आओ भगत करते ना उस पोटली की वजह से कि ये मेरे घर रहेगा, ये मेरी मोहब्बत में अंधा हो जाएगा तो मुझे दे देगा। लेकिन वो बाबा जी नहीं देते। अच्छा करते हैं ना व्यूअर्स, बहुत अच्छा करते हैं। वो अपने ना बेटों को देते हैं अपनी जिंदगी में, ना अपनी बेटियों को। कहते मैंने तुम लोगों को सब कुछ दे दिया, अब ये मेरा हिस्सा है, ये मेरी है जमा पूंजी, मैं नहीं दूंगा। वो बेटे भी बेटियां भी बड़ी अवगत करती है कि बाप मेरे घर में वफात पा गया तो ये मैं रख लूंगी। बेटे कहते हैं हमारे घर में बाप गुजर गया तो ये हम रख लेंगे। अगर एक दिन में ऐसा होता है कि वो बूढ़ा बाप जो होता है वो वफात पा जाता है, वो जिनके घर में भी होता है ना, वो लोग दरवाजे खिड़कियां बंद कर लेते कि किसी को पता न चले कि ये बुढ़ा मर गया है, तो क्यों ना जल्दी से इसकी पोटली में जो है वो हम संभाल लेते हैं। जब उसके बेटा या बेटी या कोई भी बंदा वो पोटली खोलता है तो वो हैरान रह जाता है व्यूअर्स, क्योंकि वहां उन बुजुर्गों ने उसके अंदर उस पोटली में सिर्फ फटे पुराने कपड़ों की लीरें रखी होती हैं, जो रद्दी होती है, मतलब जो बिल्कुल बेकार लीरे बोल सकते हैं उनको। पीसेस जो कपड़ों के फटे गले कपड़ों के होते हैं वो रखे होते हैं उसने बांध बांध के। वो सब बड़े हैरान होते कि ये हमारे बाप ने क्या किया, हमारे साथ धोखा किया। नहीं व्यूअर्स, फिर उन्हें समझ आती कि हमारा बाप अपनी अहमियत नहीं छोड़ के गया, वो हमें नसीहत करके गया है कि बेटा कुछ ना कुछ अपने हाथ में रखना। ये जो मैं आपको किस्सा भी सुना रही हूँ इस अम्मा जी का, जिनके बेटों ने, उनमें एक ही बेटा था, इन्हें अम्मा 3 थे, सॉरी 1 नहीं था, 3 बेटे 1 बेटी थी अम्मा। जब ये अम्मा ने अपने सब कुछ उस बेटे को बदतमीज को दे दिया, वो माँ को लेके घर से निकाल देता है और फिर वो माँ का इंतकाल हो जाता है। बूढ़ी अम्मा वो मशहूर होती है अम्मा इटली वाले के नाम से, सब उसे अम्मा इटली वाली बोलते हैं। वो जब अम्मा इटली वाली वफात पा जाती है तो बड़ी दूर दूर से लोग आते हैं, तो एक वही गांव का या जिस जगह वो रह रही थी अम्मा इटली वाली, वहां एक बच्चा अपने बाप से कहता है बाबा देखो ये औरत कितनी अमीर थी, इतने लोग इसके जनाजे में आ रहे हैं, ये कितनी अमीर थी। उसका अब्बा कहता है नहीं पुत्र मेरी जान है, ये अमीर नहीं थी, ये दुनिया की सबसे गरीब औरत है, ये अमीर नहीं है, ये दुनिया की सबसे गरीब औरत है। क्योंकि इस माँ ने, इटली वाली माँ ने अपनी औलाद से धोखा खाया है, किसी और से नहीं, अपनी माँ से धोखा खाया, तो ये अमीर कहाँ से होगी। ये तो इस वक्त सबसे बेबस औरत है, ये बेबस माँ लेटी हुई है, ये सबसे गरीब माँ है। तो व्यूअर्स जाते जाते ये जरूर बोलूंगी कि खुदारा जो बुजुर्ग मुझे सुन रहे हैं, जो वालदैन सुन रहे हैं, जो बच्चे भी सुन रहे हैं, अपने वालदैन को मत तंग किया करो, अपने माँ बाप की आह मत लो, आह मत लो। क्योंकि इस बेटे का जो मैं अब आपको अंजाम बताने वाली हूं ना, आपकी रूह कांप जाएगी व्यूअर्स। कहते हैं कि वो इटली वाली अम्मा तो बेचारी दुनिया से चले गई अपने आखिरी सफर पे,
پیچھے اس کا جو بیٹا جس نے ماں کو دھکے دے کے گھر سے نکالے، جس ماں کا دل توڑا، جس ماں کو تکلیف دی. سنا ہے کہ وہ بیٹا جو تھا اسے رات کو بچھو نظر آتے تھے خواب میں، وہ سو نہیں پاتا تھا. وہ جب بھی سونے کی کوشش کرتا تھا اپنے نرم ملائم بستر پہ جا کر تو اسے بچھو، کھٹمل، اسے عجیب و غریب چیزیں نظر آتی تھی. وہ سو نہیں پاتا تھا. اور کچھ عرصہ گزرنے کے بعد اس بیٹے نے خودکشی کر لی، جبکہ وہ بیٹا حاجی بھی کیا ہوا تھا. میرا خیال ہے اس بیٹے نے حاجی بھی کیا ہوا تھا، عمرہ یا حاجی شاید کچھ کیا ہوا تھا اس بیٹے نے. وہ بیٹا بچہ نہیں تھا، سمجھدار تھا، لیکن اس نے اپنی ماں کے ساتھ جو کیا تھا اس کی سزا اسے دنیا میں بھی ملی. سب اس ماں کے لیے، اس بیٹے کے لیے دعا کرے کہ آخرت میں اللہ تعالیٰ اس بیٹے کے ساتھ معاملہ آسان کرے، کیونکہ خودکشی حرام ہے، سبھی جانتے ہیں. تو اس لیے ویورز دعا کریں اس بیٹے کے لیے بھی کہ اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے. لیکن جب تک اس کی ماں اسے معاف نہیں کرے گی وہ بخشا نہیں جائے گا. یہ نہیں پتا کہ اس نے دنیا میں اپنی ماں سے معافی مانگی یا نہیں مانگی. تو خدارا اپنے والدین جن کے حیات ہیں انہیں سنبھال کے رکھو. یہ بہت قیمتی اثاثہ ہے، یہ کھو جائے گا، یہ دنیا تمہیں جینے نہیں دے گی. تم جیو گے تو صحیح، لیکن اپنے ماں باپ کی کروٹ یاد کے ساتھ. ماں باپ کا ساتھ بڑھاپے تک چاہیے ہوتا ہے. جن کے نہیں ہیں ان کو پوچھ کے دیکھیں. اپنا اور اپنے ماں باپ کا، اپنے بچوں کا، سب کا بہت خیال رکھیے گا. اور اماں اٹلی والی کے لیے ضرور دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ اس کی اگلی منزل آسان کرے. اماں کو اللہ تعالیٰ جتنی تکلیفیں اس نے دنیا میں جھیلی ہیں اتنا ہی آرام سے آخرت میں ملے. اللہ تعالیٰ اس سے اٹلی والی ماں کو جنت الفردوس میں جگہ عطا کرے، اعلیٰ مقام عطا کرے. آمین ثم آمین. اس کے بیٹے کے لیے بھی ضرور دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ اس کی بھی بخشش کرے، اس کے لیے بھی آسانی کا معاملہ فرمائے. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. کمنٹس کیجیے گا، بتائیے گا کہ آپ کو یہ اماں اٹلی والی کا واقعہ پتا تھا کہ نہیں پتا تھا. دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.